बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 27 मार्च 1977 एविएशन की तारीख का सबसे अंधोनाक दिन। स्पेन के टेनरीफ एयरपोर्ट पर गहरी धुंध के दौरान दो बोइंग 747 तैयारे रनवे पर आपस में टकरा गए। ये हादसा तारीख का सबसे बड़ा फ़ज़ाई सानेहा बन गया। कम विजिबिलिटी और एयर ट्रैफिक कंट्रोल की हिदायत को गलत समझने के बायस ये अलमनाक हादसा पेश आया। ये सानहा हमें याद दिलाता है कि धुंध में फ़्लाइट ऑपरेशंस के दौरान किस कदर मुश्किलात दरपेश होती हैं और पायलट्स और कंट्रोलर्स के दरमियान दुरुस्त राब्ते की कितनी अहमियत है। तब से लेकर अब तक टेक्नोलॉजी और प्रोसीजर्स में बेपनाह तरक्की हो चुकी है, लेकिन धुंध में काम करने के ख़तरात आज भी हकीकी हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको लाहौर एयरपोर्ट बिहाइंड द सीन लेकर जाएंगे, जहां सर्दियों की गहरी धुंध फ़्लाइट ऑपरेशंस के लिए इंतहाई मुश्किल हालात पैदा करती है। हम देखेंगे कि पायलट्स और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स किस तरह मिलकर काम करते हैं और इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम ILS जैसे जदीद टेक्नोलॉजी का क्या किरदार है, ताकि इन सख्त हालात में भी हिफाजत सेफ्टी को यकीनी बनाया जा सके। हर साल सर्दियों में लाहौर एयरपोर्ट एक अनदेखे दुश्मन का सामना करता है, गहरी धुंध। लेकिन धुंध क्या है, ये कैसे फैलती है, ये फ़्लाइट ऑपरेशंस को इतना मुतासर क्यों करती है? आज हम जानेंगे लाहौर एयरपोर्ट पर धुंध की कहानी। धुंध फॉग इस वक्त बनती है जब हवा में नमी तेज़ी से ठंडी होकर पानी के छोटे कतरों में बदल जाती है, जो फ़िज़ा में मुअल्लक रहते हैं। ये आम तौर पर सर्द साफ़ रातों में होती है, ख़ास तौर पर जब दर्जा हरारत कम हो और हवा में नमी ज़्यादा हो। लाहौर जैसे इलाकों में सर्दियों की लंबी रातें और पुरसुकून हवा धुंध को ज़्यादा देर तक रहने के लिए मौका देती है। एयरपोर्ट पर मौजूद महकमा मौसमियात की टीम मुसलसल मौसम पर नज़र रखती है। जदीद आलात जैसे कि विजिबिलिटी सेंसर्स और सेटेलाइट तस्वीर हकीकी वक्त रियल टाइम में मालूमात फराहम करते हैं, जो धुंध बनने और इसकी शिद्दत का अंदाज़ा लगाने में मदद देते हैं। हवाई जहाज़ के पायलट्स को रवानगी या मंजिल के एरोड्रोम्स के हवाले से मौसम की तफसीलात फराहम की जाती हैं, जिनमें धुंध, कम नज़र आने की सूरत हाल और दीगर वेदर वार्निंग्स, मौसमी ख़तरात के ऐलानात शामिल होते हैं। ये मालूमात पायलट्स तक उनके ऑपरेशंस ऑफिसर या एयर ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट्स के ज़रिए पहुँचाई जाती है। मौसम की मौजूदा सूरत हाल, पेशन गोइयाँ और खुसूसी वार्निंग्स को तफसीली रिपोर्ट्स की शक्ल में दिया जाता है, ताकि पायलट्स प्रवास के दौरान दरपेश चैलेंजेस के लिए बेहतर तौर पर तैयार रह सकें और महफूज ऑपरेशंस यकीनी बनाया जा सके। ये अहम मालूमात फिर पायलट्स को ऑटोमेटिक टर्मिनल इंफॉर्मेशन सर्विस ATIS के ज़रिए फराहम की जाती हैं। ये एक मुसलसल नशरियात है जो मौसम, विजिबिलिटी और रनवे की हालत के बारे में अपडेट देती है। पायलट्स इस मालूमात को लैंडिंग या टेक ऑफ के लिए पहले से तैयारी करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कितनी दूर तक देखा जा सकता है, यानी विजिबिलिटी कितनी है, ये कैसे मालूम किया जाता है? विजिबिलिटी की पैमाइश कैसे की जाती है? लाहौर एयरपोर्ट पर रनवे विजिबिलिटी रेंज RVR सेंसर्स लगे हुए हैं, जो जदीद ऑप्टिकल सिस्टम्स के ज़रिए ये कैलकुलेट करते हैं कि पायलट रनवे पर कितनी दूर तक देख सकेगा। ये डेटा फ़्लाइट ऑपरेशंस के जारी रहने या बंद होने के फ़ैसले के लिए बहुत ज़रूरी है। लाहौर एयरपोर्ट पर सरफेस मूवमेंट रडार SMR भी नस्ब है, जो गहरी धुंध के दौरान टैक्सीवेज और रनवे पर हवाई जहाज़ों की महफूज नकलो हरकत को यकीनी बनाता है। ये रडार एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स को महदूद नज़र आने वाली सूरत हाल में दुरुस्त रहनुमाई भी फराहम करता है। हर एयरपोर्ट के विजिबिलिटी मिनिमाज होते हैं, यानी लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए कम से कम दरकार विजिबिलिटी। लाहौर एयरपोर्ट पर फ़्लाइट्स उस वक्त तक लैंड या टेक ऑफ नहीं कर सकती जब तक विजिबिलिटी इस हद से ज़्यादा ना हो, क्योंकि सेफ्टी हमेशा सबसे अहम है। जब विजिबिलिटी कम होती है, कंट्रोलर्स पायलट्स के साथ मुसलसल राब्ते में रहते हैं और रनवे की हालत और धुंध की शिद्दत के बारे में अपडेट्स देते हैं। ये मालूमात पायलट्स को फैसला करने में मदद देती हैं कि लैंडिंग जारी रखें या किसी और एयरपोर्ट की तरफ चले जाएं। टावर कंट्रोलर्स की जानिब से फराहम करदा विजिबिलिटी ऑब्जर्वेशंस इंतहाई अहमियत रखती हैं, क्योंकि ये मुशाहिदात कंट्रोल टावर से बराह रास्त किए जाते हैं, जो हवाई अड्डे के इर्द गिर्द की असल मौसमी सूरत हाल को ज़ाहिर करते हैं। इन मुशाहिदात को पायलट्स और दीगर एविएशन स्टेक होल्डर्स के लिए सबसे ज़्यादा मुस्तनिद और काबिल एतमाद समझा जाता है, ख़ास तौर पर लैंडिंग और टेक ऑफ के दौरान, जहां दुरुस्त विजिबिलिटी मालूमात महफूज ऑपरेशंस के लिए लाजमी होती हैं। जब धुंध गहरी होती है तो सबसे पहले डिपार्चर्स और अराइवल मुतासर होते हैं। फ़्लाइट्स ताख़ीर का शिकार हो सकती हैं,
یا کینسل ہو سکتی ہیں، تاکہ مسافروں اور عملے کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ تاخیر اس لیے ہوتی ہے کیونکہ رن وے پر محفوظ طریقے سے جہاز کو ٹیکسی، ٹیک آف اور لینڈ کروانا ممکن نہیں ہوتا۔ ایسے حالات میں سب سے اہم ٹول انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم ILS ہوتا ہے۔ لاہور ایئرپورٹ پر ILS CAT 3B موجود ہے، جو جدید ترین سسٹمز میں سے ایک ہے۔ یہ نظام پائلٹس کو کم سے کم ویزیبلٹی میں بھی رن وے تک درست طور پر گائیڈ کرتا ہے۔ لیکن ان سسٹمز کے باوجود کچھ حدود موجود ہیں، لمیٹیشنز موجود ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں زیرو ویزیبلٹی پر بھی لینڈنگ ٹیک آف ہو جائیں گے۔ اگر ویزیبلٹی بہت کم ہو جائے تو فلائٹس دوسرے ایئرپورٹس پر ڈائیورٹ کر دی جاتی ہیں اور ڈپارچرز کو سٹارٹ اپ ہی نہیں دیا جاتا۔ ہر ایئر لائن کے اپنے آپریٹنگ منیماز ہوتے ہیں، جنہیں پائلٹس ہر حال میں ڈپارچر اور ارائیول کے وقت فالو کرتے ہیں۔ اگر ویزیبلٹی بہت کم ہو جائے تو ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشنز بند ہو جاتا ہے اور فلائٹس کو دوسرے ایئرپورٹس پر ڈائیورٹ کر دیا جاتا ہے، موڑ دیا جاتا ہے۔ پائلٹس کو ایسے حالات میں فوری اور درست فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ لو ویزیبلٹی پروسیجرز LVP وہ اہم اقتدامات ہیں جو ایئرپورٹس پر کم دکھائی دینے والی صورتحال، جیسے کہ گہری دھند، شدید بارش یا برف باری کے دوران نافذ کیے جاتے ہیں۔ یہ پروسیجرز ہوائی جہازوں کی محفوظ آپریشنز، مسافروں اور عملے کی حفاظت کو یقینی بناتے ہیں جب ویژول ریفرنسز محدود ہو جائیں۔ لو ویزیبلٹی پروسیجرز LVP میں جدید ٹیکنالوجیز کا استعمال شامل ہے، جیسے انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم ILS، رن وے ویزیبلٹی رینج RVR سینسرز اور گراؤنڈ لائٹنگ، جو پائلٹس کو ٹیک آف، لینڈنگ اور ٹیکسی کے دوران رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ ایئر ٹریفک کنٹرولرز اس عمل میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، پائلٹس کے ساتھ درست اور بروقت رابطہ رکھتے ہوئے ہوائی جہازوں کی محفوظ نقل و حرکت کو یقینی بناتے ہیں۔ لو ویزیبلٹی پروسیجرز نہ صرف خطرات کو کم کرنے اور حادثات کو روکنے میں مدد فراہم کرتے ہیں، بلکہ مشکل موسم کے باوجود ایئرپورٹ کے ضروری آپریشنز کو جاری رکھنے کی صلاحیت کو بھی ظاہر کرتے ہیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر ILS CAT 3B موجود ہے، جو بہت کم دکھائی دینے والی حالت میں بھی لینڈنگ ممکن بناتا ہے۔ یہ سسٹم گراؤنڈ آلات اور ہوائی جہازوں کے سسٹمز کے ذریعے انتہائی درست سگنلز پر انحصار کرتا ہے، جو پائلٹ کو رن وے تک محفوظ طریقے سے رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ ایئر ٹریفک کنٹرولرز پائلٹس کو موجودہ ویزیبلٹی، موسم کی صورتحال اور رن وے کی حالت کے بارے میں مسلسل اپ ڈیٹ فراہم کرتے ہیں تاکہ فلائٹ کی محفوظ سیف آپریشن کو یقینی بنایا جا سکے۔ ایئرپورٹ کے ٹیکسی ویز اور رن وے پر لگی ہوئی برائٹ لائٹس، تیز روشنیوں والا لائٹنگ سسٹم پائلٹس کو رن وے پر محفوظ طریقے سے لینڈ کرنے اور ٹیکسی کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ATIS کے ذریعے پائلٹس کو مسلسل موسم کی اپ ڈیٹ اور ایئرپورٹ آپریشنز کی معلومات فراہم کی جاتی ہیں۔ اگر ویزیبلٹی بہت کم ہو جائے تو فلائٹس کو تاخیر یا منسوخ کیا جاتا ہے اور ہنگامی یا ضروری فلائٹس کو ترجیح دی جاتی ہے۔ اگر ویزیبلٹی مزید خراب ہو جائے اور آپریشنز ممکن نہ رہیں تو ایئرپورٹ کو عارضی طور پر بند کر دیا جاتا ہے اور فلائٹس کو قریبی متبادل ایئرپورٹس پر موڑ دیا جاتا ہے۔ لاہور ایئرپورٹ اور دھند کے درمیان یہ مقابلہ صرف موسم کی کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ ٹیکنالوجی، مہارت اور ٹیم ورک کی ایک متاثر کن مثال ہے۔ اگلی بار جب آپ دھند کے باعث فلائٹ کی تاخیر دیکھیں تو یاد رکھیں کہ بیہائنڈ دا سین کیا ہو رہا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنی قیمتی رائے کامنٹس میں ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس دعا کے ساتھ کہ اس سردیوں کے موسم میں دھند میں آپ کی فلائٹس محفوظ رہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔